बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। बच्चों का शोर किसे पसंद नहीं है। शादी के बाद हर माँ की ख्वाहिश होती है कि उसके बच्चे जो हैं वो उसके सामने बड़े हों, और इसके लिए माँ भी मेहनत करती है, बाप भी मेहनत करता है, बच्चों को बड़ा करते हैं। लेकिन ये आज का वाकया मैं आपसे शेयर करूंगी, इंतहाई अफसोसनाक वाकया है कि बच्चे शोर मचा रहे थे और इसलिए माँ ने किचन में पड़ी हुई छुरी पकड़ी और बच्चों को ज़िबा कर दिया। एक 5 साला बेटा, एक 6 साला बेटा सिर्फ इस वजह से ज़िबा की गई कि वो शोर करते थे या कि इस खातून के तल्लुकात कहीं और थे। मोबाइल पे बहुत ज़्यादा बिज़ी रहती थी, बच्चे इंटरप्शन करते थे, शोर करते थे, जो कि इसको गवारा नहीं था। आज की वीडियो में आगे चल के आपसे शेयर करूंगी कि इसकी जो इन्वेस्टिगेशन चल रही है उसमें क्या चीज़ें सामने आई हैं। खातून को अरेस्ट कर लिया गया है। इसका जो शोहर है वो नवाब शाह के एक निजी बैंक में मुलाजमत करता है। शोहर से भी इसे कोई मसले नहीं है, इसका बताना है, ससुराल से भी कोई मसले नहीं है, लेकिन अगर मसला था तो सिर्फ 2 बच्चों से जो इसने खुद पैदा किए थे। और बच्चे भी यानी इतने छोटे नहीं हैं, एक 5 साल का बच्चा है, एक 6 साल का बच्चा है। इस एज में थोड़े से बच्चे समझने के काबिल हो जाते हैं मुख्तलिफ चीजों को। लेकिन कोमल नामी ये मुलजमा जो है, ये नवाब शाह एयरपोर्ट थाने की हदूद में VIP रोड शाहपुर हाउस है, उसके करीब इसका घर है। और वहां पे पुलिस को इत्तला मिलती है कि 2 बच्चों की गर्दनें अलहदा कर दी गई हैं। जब पुलिस वहां पे पहुंचती है तो एक 5 साला जो बच्चा है मोहम्मद रजा और 6 साला मोहम्मद हमजा, उनकी गर्दनें अलहदा पड़ी होती हैं और डेड बॉडीज अलहदा पड़ी होती हैं। और ये मुलजमा उस वक्त कोमल घर में मौजूद होती है। जब पुलिस इसको अरेस्ट करती है तो पुलिस के सामने ये काफी अजीबोगरीब किस्म के ड्रामे यानी हरकत करती है कि जैसे इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। लेकिन पुलिस का कहना है कि इसका ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल ठीक है। इस खातून का मैंने भी इंटरव्यू देखा है, अच्छे से बात कर रही है, अपना नाम भी बता रही है, वजह भी बता रही है कि जी बच्चे शोर करते थे, शोर की वजह से मैंने बच्चों को कत्ल कर दिया। जो कि वजह ना तो पुलिस को समझ आ रही है, ना ही एक आम बंदे को समझ आती है। क्योंकि जिस घर में बच्चे होंगे, बच्चे शोर भी करेंगे, बच्चे बात भी करेंगे, बच्चे खेलेंगे, रोएंगे भी। ये तो एक रूटीन का मामला होता है। तो ये जो बच्चों का बाप है, ये नवाब शाह का एक निजी बैंक है, वहां पे मुलाजमत करता है। और ये गले काट दिए गए इन बच्चों के, और उसके बाद इन बच्चों को नवाब शाह का जो हॉस्पिटल है वहां पे मुंतकिल किया गया। और बच्चे ही तो होते हैं जो इस तरह का शोर घर में होता है तो एक जिंदगी में जीने का, रंग भरने का इंसान के अंदर एक एहसास पैदा होता है। लेकिन कोमल का कहना है कि बच्चों से वो बहुत ज्यादा तंग आ चुकी थी। तो इसके साथ साथ इसमें ये भी बताया जा रहा है कि घर के अंदर जो छुरी किचन में पड़ी हुई थी, ये काफी तेज छुरी है जो इसने इस्तेमाल की है। उससे इसने दोनों बच्चों की, पहले एक की फिर दूसरे की गर्दनें अलहदा की हैं। और घर के अंदर हर तरफ खून ही खून था जब पुलिस वहां पे पहुंचती है। और इसको पुलिस जब साथ लेके आई, खतून ने कुछ गाड़ी में अजीबोगरीब हरकतें की जब इसे अरेस्ट करके लाया गया। लेकिन जब पुलिस का जाहिर है एक अपना तरीकाकार होता है इन्वेस्टिगेशन करने का, पुलिस ने जब इसे थोड़े सख्ती से सवालात किए कि अपना नाम बताओ, या तुमने बच्चों के साथ ये हरकत क्यों की, या तुम्हारे साथ किसी और ने मिलके ये किया है, क्या घर का कोई और फर्द भी इसमें शामिल है, तो इसने कहा कि नहीं, ये मैंने ही किया है। और इसकी वजह है कि ये शोर करते थे, मैं शोर से तंग आ चुकी थी, मैं परेशान थी, और इस वजह से इन्होंने मेरी जिंदगी, इन 2 बच्चों ने अजीरन बना रखी थी। मोमन पुलिस स्टेशन नवाबशाह में ये खतून अभी भी मौजूद है जहां इसे अरेस्ट करके लाया गया है। अब पुलिस का ये कहना है कि खतून का मोबाइल चेक किया गया है, मोबाइल में से काफी सारा डाटा जो है वो पुलिस को डिलीट मिल रहा है। इसका जो CDR है वो निकलवाने के लिए पुलिस वाले अब कर रहे हैं सारा काम, ताकि CDR में पता चल सके कि क्या खतून जो है वो किसी के साथ बातचीत करती थी, राब्ते में थी, जिसकी वजह से जब बातचीत कर रही होती पुलिस को ये लगता है कि जैसे कोई ऐसा ही कनेक्शन है कि खतून जो है वो कहीं और बिजी होती थी जब बच्चे उसमें इंटरप्शन करते थे, रोते थे, शोर करते थे, खाने को मांगते होंगे। या बच्चे तो सारा दिन जब इस एज में होते हैं तो मुख्तलिफ उनकी एक्टिविटीज चलती रहती हैं। तो खतून जो है, क्या वो इस चीज से तंग आके या गुस्से में एकदम आके उसने ये किया? क्योंकि इसका जो शोहर है बैंक में मुलाजमत करता है, उसका ये कहना है कि हमारी कोई ऐसी लड़ाई, कोई ऐसे झगड़े जो हैं वो कभी नहीं हुए कि जो इस लेवल पे जाएं कि
اس کے اوپر میں نے کبھی تشدد وغیرہ کیا ہو۔ خاتون کا یہ کہنا ہے کہ نہ ہی تو مجھے میرے شوہر سے کوئی مسئلہ ہے، نہ مجھے میرے سسرال سے کوئی مسئلہ ہے، سسرال کے ساتھ بھی میرا کبھی کوئی جھگڑا نہیں ہوا، شوہر کے ساتھ بھی نہیں ہوا، لیکن یہ جو بچے ہیں ان کے شور نے مجھے بہت تنگ کر رکھا تھا۔ اور یہ موسٹلی ویسے ہمارے ہاں یہی ہوتا ہے کہ خواتین کی ذہنی حالت جو ہے ڈپریشن وغیرہ کی وجہ سے کافی خراب ہو چکی ہوتی ہے، تو فرسٹریشن کی وجہ سے شوہر یا سسرال کے ساتھ کوئی جھگڑا، کوئی لڑائی، کوئی بات ہو جائے تو ہمارے ہاں موسٹلی خواتین جو ہیں وہ غصہ اپنے بچوں پہ نکالتی ہیں۔ وہ کس صورت میں؟ بچے کو پکڑا، اس کو مارا، اس پہ 2-4 تھپڑ لگا دیے، تشدد کر دیا۔ یہ عام گھروں میں یہ روٹین ہے، ہمارے ہاں بالخصوص پاکستان میں ایسے ہی ہوتا ہے۔ تو یہ جتنی بھی بھڑاس ہوتی ہے سسرال والوں کی کہہ لیں، شوہر کی کہہ لیں، وہ ہمارے ہاں عموماً بچوں پہ نکال دی جاتی ہے۔ لیکن یہ جو خاتون ہے یہ کہتی ہے کہ جی سسرال اور شوہر کے ساتھ تو ایسے معاملات نہیں تھے، تو پھر مسئلہ کیا تھا؟ یہ اپنی جگہ پہ بہت بڑا سوال ہے، کیونکہ دیکھیں ایک نارمل بندہ، ایک نارمل خاتون جو ہے وہ کبھی بھی اپنے بچے کے اس طریقے سے گلے نہیں کاٹے گی کہ گلے کاٹ کے علیحدہ رکھ دے۔ اتنی بے دردی سے بچوں کو ذبح کیا ہے، اور ایک یعنی ماں اس طریقے سے کرے، اور چھوٹے بچے ہیں وہ کتنا تڑپے ہوں گے، کتنے چیخے چلائے ہوں گے، لیکن اس خاتون کو ان پہ رحم نہیں آیا۔ خاتون کی ذہنی حالت ٹھیک ہے، پولیس کا کہنا ہے کہ اس کا کوئی ذہنی مسئلہ ایسا تو نظر نہیں آتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس کا کہنا ہے کہ جو ہم اس کا موبائل فون وغیرہ چیک کیا ہے اس کے اندر سے کچھ ڈیٹا وغیرہ جو ہے جیسے کالز وغیرہ ہوتی ہیں وہ چیزیں جو ہیں وہ ڈیلیٹ ڈیٹا نظر آ رہا ہے۔ CDR اس کی چیک کروائی جا رہی ہے کہ خاتون کی جو کسی سے کوئی بات چیت یا ایسے تعلقات وغیرہ جو ہیں ان کو چیک کیا جا رہا ہے کہ کیا اس وجہ سے تو نہیں کوئی ایسے معاملہ چل رہے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ خاتون کی جو ذہنی حالت ہے اس حوالے سے پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جتنے بھی اسے سوالات کیے گئے ہیں، سوالات کے جو جوابات ہیں وہ اس نے بالکل پرفیکٹ دیے ہیں، جس سے یہ نظر آتا ہے ظاہری طور پہ کہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے۔ اب اس کا جو شوہر ہے یا سسرال ہے تو ان سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے، لیکن شوہر یہی بتاتا ہے کہ ہمارے کوئی اتنے زیادہ مسئلے خراب نہیں تھے۔ ان کے ایک قریبی جو ہیں جاننے والے یا ریلیٹیو ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کا شوہر جو ہے اس کی کوئی ایکٹیویٹی اتنی ٹھیک نہیں تھی کہ جیسے اس کے باہر کوئی تعلقات تھے، معاملات تھے، خاتون کو اتنا ٹائم نہیں دیتا تھا۔ فرسٹریشن اور ڈپریشن میں رہنے کی وجہ سے یہ چیزیں اس کے اندر جمع ہوتی رہی ہیں، جس کا کہ اس نے وہ کہتے ہیں نا کہ ایک لاوا پکتا رہا ہے، تو اس کی پوری بھڑاس جو ہے ان بچوں پہ نکالی ہے۔ یہ ان کے ایک قریبی عزیز کا کہنا ہے کہ ایسا معاملہ ان کا پچھلے دنوں چل رہا تھا کہ یہ جو شوہر ہے بینک میں ملازمت کرتا ہے، یہ جو اس کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ باہر کچھ ایسے معاملات تھے۔ اب یہ چیک کیا جائے گا، دونوں کی ہی CDR چیک کی جائے گی، خاتون کی بھی مرد کی بھی، کہ کیا ان کے معاملات تھے، کیا عورت کے کہیں باہر تعلقات تھے، یا آدمی جو ہے وہ اپنی بیوی کو پراپر ٹائم نہیں دیتا تھا، یا کوئی ان کے جھگڑے چل رہے تھے، کوئی معاملات چل رہے تھے۔ ابھی جو ہے خاتون کو ریسٹ کیا گیا ہے، تھانے میں اس کو رکھا گیا ہے۔ ابھی پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ لیا جائے گا۔ پروپر جو ہے وہ اس کی ایک پولیس کا اپنا طریقہ ہوتا ہے روایتی، اس سے انویسٹیگیشن کی جاتی ہے، اس خاتون کی انویسٹیگیشن کی جائے گی تاکہ اصل معاملے کا پتہ چلے کہ بچوں کی گردنیں کاٹی کیوں گئی ہیں۔ تو یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اور اسی طرح کا ایک واقعہ کچھ عرصہ پہلے ملتان میں بھی پیش آیا تھا کہ خاتون کا جو شوہر ہے وہ دوسرے ملک میں جاب کرتا تھا، اور اس نے وہاں سے فون کر کے خاتون کے ساتھ جھگڑا کیا، اور اس نے اپنے دونوں بچوں کو تیزاب پلا کر اور گلے گھونٹ کے ان کو مرڈر کر دیا تھا۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔